चैप्टर 252 मसनद अहमद। किताब उम्मुल-ए-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। बाब उम्मुल-ए-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। हदीस नंबर 25101। तर्जुमा। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा से मरूई है कि मर्तबा पर्दे के पीछे से एक औरत ने हाथ बढ़ाकर एक तहरीर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में पेश की तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपना हाथ पीछे कर ली और फरमाया, मुझे क्या खबर कि ये किसी मर्द का हाथ है या औरत का। इस औरत ने जवाब दिया कि मैं औरत हूँ। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर तुम औरत हो तो अपने नाखूनों को मेहंदी से रंग लो। मसनद अहमद। किताब उम्मुल-ए-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। बाब उम्मुल-ए-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। हदीस नंबर 25102। तर्जुमा। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा से मरूई है कि मेरी नज़रों के सामने अब भी वो मंज़र मौजूद है जब मैं नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदी के जानवर यानी बकरी के क़लादे बटा करती थी। इसके बाद भी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किसी चीज़ से अपने आप को नहीं रोकते थे जिनसे महरम बचते थे। मसनद अहमद। किताब उम्मुल-ए-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। बाब उम्मुल-ए-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। हदीस नंबर 25103। तर्जुमा। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा से मरूई है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के विसाल के बाद अज़वाज मतहरात ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को वरासत में से अपना हिस्सा वसूल करने के लिए हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ के पास हज़रत उस्मान को भेजना चाहा तो हज़रत आयशा सिद्दीक़ा ने उनसे फरमाया, किया तुम्हें मालूम नहीं है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हम वरासत में कुछ नहीं छोड़ते, हम जो कुछ छोड़कर जाते हैं तो वो सदका होता है। मसनद अहमद। किताब उम्मुल-ए-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। बाब उम्मुल-ए-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। हदीस नंबर 25104। तर्जुमा। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा से मरूई है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुतकिफ़ होते और मस्जिद से अपना सर बाहर निकाल देते, मैं उसे धुल देती हालांकि मैं अय्याम से होती थी और वो घर में सिर्फ़ इंसानी ज़रूरत की बिना पर ही आते थे। मसनद अहमद। किताब उम्मुल-ए-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। बाब उम्मुल-ए-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। हदीस नंबर 25105। तर्जुमा। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा से मरूई है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में कोई भी गुस्ताखी होती तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस आदमी से कभी इंतकाम ना लेते थे, अलबत्ता अगर मुहर्रम इलाही को पामाल किया जाता तो अल्लाह के लिए इंतकाम लिया करते थे। और जब भी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने दो चीज़ें पेश की जाती और इनमें से एक चीज़ ज़्यादा आसान होती तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आसान चीज़ को इख्तियार फरमाते थे, अलग ये कि वो गुनाह हो, क्योंकि अगर वो गुनाह होता तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दूसरों लोगों की निस्बत इससे ज़्यादा दूर होते थे। मसनद अहमद। किताब उम्मुल-ए-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। बाब उम्मुल-ए-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। हदीस नंबर 25106। तर्जुमा। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा से मरूई है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अगर बीमार हो जाता तो मऊज़तीन पढ़कर अपने ऊपर दम कर लेते थे। जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मरज़ अलूफ़ात में मुब्तला हुए तो मैं उनका दस्त मुबारक पकड़ती तो ये कलमात पढ़कर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथ उनके जिस्म पर फेर देती ताकि उनके हाथ की बरकत हासिल हो जाए। मसनद अहमद। किताब उम्मुल-ए-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। बाब उम्मुल-ए-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। हदीस नंबर 25107। तर्जुमा। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा से मरूई है कि बाज़ औक़ात नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हम में से किसी की चादर पर मादा मनविया के असरात देखते तो उसे खर्च देते थे और इस दूर में उनकी चादरें उनकी होती थीं। मसनद अहमद। किताब उम्मुल-ए-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। बाब उम्मुल-ए-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। हदीस नंबर 25108। तर्जुमा। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा से मरूई है कि मैं नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कपड़ों से मादा मनविया को खर्च देती थी और कपड़े को धोती नहीं थी। गुज़श्ता हदीस इस दूसरी सनद से भी मरूई है। मसनद अहमद। किताब उम्मुल-ए-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। बाब उम्मुल-ए-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। हदीस नंबर 25109। तर्जुमा। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा से मरूई है कि एक मर्तबा हज़रत हिफ्सा के पास कहीं से एक बकरी हदय में आई, हम दोनों इस दिन रोज़े से थीं, इन्होंने मेरा रोज़ा इससे खलवा दिया, वो अपने वालिद की बेटी थीं। जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे यहाँ तशरीफ़ लाए तो हमने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से उसका ज़िक्र किया तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम दोनों इसके बदले में किसी और दिन का रोज़ा रख लेना।
مسند احمد کتاب المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رزق کی مرویات باب المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رزق کی مرویات حدیث نمبر 25110 ترجمہ حضرت عائشہ صدیقہ سے مروی ہے کہ انہوں نے اولاد اسماعیل میں سے ایک غلام آزاد کرنے کی منت مان رکھی تھی۔ اس دوران یمن کے قبیلہ خولان سے کچھ قیدی آئے۔ حضرت عائشہ صدیقہ نے ان میں سے ایک غلام کو آزاد کرنا چاہا تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے روک دیا۔ پھر جب مضر کے قبیلہ بنو عنبر کے قیدی آئے تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں حکم دیا کہ ان میں سے کسی کو آزاد کر دیں۔ مسند احمد کتاب المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رزق کی مرویات باب المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رزق کی مرویات حدیث نمبر 25111 ترجمہ ابو عبداللہ جسری کہتے ہیں کہ ایک مرتبہ میں حضرت عائشہ صدیقہ کی خدمت میں حاضر ہوا تو ان کے پاس حضرت حفصہ بھی موجود تھیں۔ حضرت عائشہ نے مجھ سے فرمایا کہ یہ حفصہ ہیں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زوجہ محترمہ۔ پھر ان کی طرف متوجہ ہو کر فرمایا میں آپ کی قسم دیکھ کر پوچھتی ہوں، اگر میں غلط کہوں تو آپ میری تصدیق نہ کریں اور صحیح کہوں تو تکذیب نہ کریں۔ آپ کو معلوم ہے کہ ایک مرتبہ میں اور آپ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس تھیں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر بے ہوشی طاری ہو گئی۔ میں نے آپ سے پوچھا کیا خیال ہے؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا وصال ہو گیا۔ آپ نے کہا مجھے کچھ معلوم نہیں۔ پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو افاقہ ہو گیا اور انہوں نے فرمایا کہ دروازہ کھول دو۔ میں نے آپ سے پوچھا کہ میرے والد آئے ہیں یا آپ کے؟ آپ نے جواب دیا مجھے کچھ معلوم نہیں۔ ہم نے دروازہ کھولا تو وہاں حضرت عثمان بن عفان کھڑے تھے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں دیکھ کر فرمایا میرے قریب آ جاؤ۔ وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر جھک گئی۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے سرگوشی میں کچھ باتیں کی جو آپ کو معلوم ہیں اور نہ مجھے۔ پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سر اٹھا کر فرمایا میری بات سمجھ گئے؟ حضرت عثمان نے عرض کیا جی ہوں۔ 3 مرتبہ اس طرح سرگوشی اور اس کے بعد یہ سوال جواب ہوئے۔ اس کے بعد نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے فرمایا کہ اب تم جا سکتے ہو۔ حضرت حفصہ نے فرمایا واللہ اسی طرح ہے اور یہ بات سچی ہے۔ مسند احمد کتاب المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رزق کی مرویات باب المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رزق کی مرویات حدیث نمبر 25112 ترجمہ حضرت عائشہ صدیقہ سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم روزے کی حالت میں مجھے بوسہ دے دیا کرتے تھے۔ مسند احمد کتاب المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رزق کی مرویات باب المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رزق کی مرویات حدیث نمبر 25113 ترجمہ حضرت عائشہ صدیقہ سے مروی ہے کہ جب آیت تخیر نازل ہوئی تو سب سے پہلے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے بلایا اور فرمایا اے عائشہ، میں تمہارے سامنے ایک بات ذکر کرنا چاہتا ہوں، تم اس میں اپنے والدین سے مشورے کے بغیر کوئی فیصلہ نہ کرنا۔ میں نے عرض کیا ایسی کیا بات ہے؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے بلا کر یہ آیت تلاوت فرمائی، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، اپنی بیویوں سے کہہ دیجئے کہ اگر تم اللہ اور اس کے رسول اور دار آخرت کو چاہتی ہو اللہ۔ میں نے عرض کیا کہ کیا میں اس بارے میں اپنے والدین سے مشورہ کروں گی؟ میں اللہ اور اس کے رسول کو اختیار کرتی ہوں۔ اس پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم خوش ہوئے اور فرمایا میں تمہاری سہیلیوں کے سامنے بھی یہی بات رکھوں گا، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم انہیں حضرت عائشہ کا جواب بھی بتا دیتے تھے کہ عائشہ نے اللہ اس کے رسول اور آخرت کے گھر کو پسند کر لی ہے۔ حضرت عائشہ کہتی ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں جو اختیار دیا ہم نے اسے طلاق شمار نہیں کیا۔ مسند احمد کتاب المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رزق کی مرویات باب المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رزق کی مرویات حدیث نمبر 25114 ترجمہ حضرت عائشہ صدیقہ سے مروی ہے کہ میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے پاس موجود سب سے عمدہ خوشبو لگاتی تھی، اور گویا وہ منظر اب تک میری نگاہوں کے سامنے ہے کہ 3 دن کے بعد میں حالت احرام میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سر پر مشک کی چمک دیکھ رہی ہوں۔ مسند احمد کتاب المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رزق کی مرویات باب المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رزق کی مرویات حدیث نمبر 25115 ترجمہ حضرت عائشہ صدیقہ سے مروی ہے کہ میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے پاس موجود سب سے عمدہ خوشبو لگاتی تھی، اور گویا وہ منظر اب تک میری نگاہوں کے سامنے ہے کہ حالت احرام میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سر پر مشک کی چمک دیکھ رہی ہوں۔ مسند احمد کتاب المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رزق کی مرویات باب المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رزق کی مرویات حدیث نمبر 25116 ترجمہ
हज़रत आयशा सिद्दीक़ा से मरवी है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खड़े होकर भी नमाज़ पढ़ते थे और बैठकर भी नमाज़ पढ़ते थे। जब खड़े होकर नमाज़ पढ़ते तो रुकू भी खड़े होकर फरमाते और जब नमाज़ बैठकर पढ़ते तो रुकू भी बैठकर करते थे। मसनद अहमद किताब उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। बाब उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। हदीस नंबर 25117। तर्जुमा हज़रत आयशा सिद्दीक़ा से मरवी है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, किसी फौतशुदा मुसलमान की हड्डी तोड़ना ऐसे ही है जैसे किसी जिंदा आदमी की हड्डी तोड़ना। मसनद अहमद किताब उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। बाब उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। हदीस नंबर 25118। तर्जुमा हज़रत आयशा सिद्दीक़ा से मरवी है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को 3 यमनी चादरों में कफनाया गया था। मसनद अहमद किताब उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। बाब उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। हदीस नंबर 25119। तर्जुमा हज़रत आयशा सिद्दीक़ा से मरवी है कि एक मरतबा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझसे दौड़ का मुकाबला किया। इस मुकाबले में मैं आगे निकल गई। कुछ अरसे बाद जब मेरे जिस्म पर गोश्त चढ़ गया था तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दोबारा दौड़ का मुकाबला किया। इस मरतबा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आगे बढ़ गए और फरमाया, ये इस मरतबा के मुकाबले का बदला है। मसनद अहमद किताब उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। बाब उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। हदीस नंबर 25120। तर्जुमा हज़रत आयशा सिद्दीक़ा से मरवी है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुतकिफ़ होते तो सिर्फ़ इंसानी ज़रूरत की बिना पर ही घर में आते थे और मस्जिद से अपना सर बाहर निकाल देते। मैं उसे धो देती जबकि मेरे और इनके दरमियान दरवाज़े की चौखट हाइल होती थी। मसनद अहमद किताब उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। बाब उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। हदीस नंबर 25121। तर्जुमा हज़रत आयशा सिद्दीक़ा से मरवी है कि वाक़या अफ़क़ के मौका पर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझसे फरमाया, ए आयशा, अगर तुमसे गुनाह का इरादा हो गया हो तो अल्लाह से इस्तग़फ़ार किया करो, क्योंकि गुनाह से तौबा नदामत और इस्तग़फ़ार ही है। मसनद अहमद किताब उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। बाब उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। हदीस नंबर 25122। तर्जुमा हज़रत आयशा सिद्दीक़ा से मरवी है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज इशा से पहले कभी सोए और ना इशा के बाद कभी क़िस्सा गोई की। मसनद अहमद किताब उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। बाब उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। हदीस नंबर 25123। तर्जुमा हज़रत आयशा सिद्दीक़ा से मरवी है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रोज़े की हालत में अपनी अज़वाज को बोसा दे दिया करते थे। मसनद अहमद किताब उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। बाब उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। हदीस नंबर 25124। तर्जुमा हज़रत आयशा सिद्दीक़ा से मरवी है कि मक्का मुकर्रमा में नमाज की इब्तिदाई फ़र्ज़ियत नमाज मग़रिब के अलावा दो रुकतों की सूरत में हुई थी, लेकिन जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना मुनव्वरा पहुँचे तो हुक्म इलाही के मुताबिक हर 2 रुकतों के साथ 2 रुकतों का इजाफ़ा कर दी, सिवाय नमाज मग़रिब के कि वो दिन के वतर हैं और नमाज फ़जर के कि इसमें क़ुरात लंबी की जाती है। अलबत्ता जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सफ़र पर जाते थे तो इब्तिदाई तरीक़े के मुताबिक 2 रकतें ही पढ़ते थे। मसनद अहमद किताब उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। बाब उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। हदीस नंबर 25125। तर्जुमा हज़रत आयशा सिद्दीक़ा से मरवी है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दाहिना हाथ खाने और ज़िक्र ज़कार के लिए था और बाईं हाथ दीगर कामों के लिए। गुज़श्ता हदीस इस दूसरी सनद से भी मरवी है। मसनद अहमद किताब उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। बाब उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। हदीस नंबर 25126। तर्जुमा हज़रत आयशा से मरवी है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दाहिना हाथ खाने और ज़िक्र ज़कार के लिए था और बाईं हाथ दीगर कामों के लिए। मसनद अहमद किताब उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। बाब उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। हदीस नंबर 25127। तर्जुमा
حضرت عائشہ صدیقہ سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فجر سے پہلے کی 2 رکعتوں کے متعلق فرمایا ہے کہ یہ 2 رکعتیں ساری دنیا سے زیادہ بہتر ہیں۔ مسند احمد، کتاب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رزق کی مرویات، باب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رزق کی مرویات، حدیث نمبر 25128۔ ترجمہ: حضرت عائشہ صدیقہ سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے چاشت کی 4 رکعتیں پڑھی ہیں اور جتنا چاہتے اس پر اضافہ بھی فرما لیتے تھے۔ مسند احمد، کتاب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رزق کی مرویات، باب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رزق کی مرویات، حدیث نمبر 25129۔ ترجمہ: حضرت عائشہ صدیقہ سے مروی ہے کہ میں اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک ہی برتن کے پانی سے غسل جنابت کر لی کرتے تھے۔ مسند احمد، کتاب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رزق کی مرویات، باب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رزق کی مرویات، حدیث نمبر 25130۔ ترجمہ: عبداللہ بن ربا کہتے ہیں کہ ایک مرتبہ وہ حضرت عائشہ صدیقہ کی خدمت میں حاضر ہوئے اور عرض کیا کہ میں آپ سے کچھ پوچھنا چاہتا ہوں لیکن مجھے حیا آتی ہے۔ انہوں نے فرمایا جو چاہو پوچھ سکتے ہو کہ میں تمہاری ماں ہوں۔ میں نے عرض کیا ام المومنین، غسل کس چیز سے واجب ہوتا ہے؟ انہوں نے فرمایا کہ جب شرمگاہیں ایک دوسرے سے مل جائیں تو غسل واجب ہو جاتا ہے۔ اس حدیث کو بیان کرنے کے بعد قتادہ یہ بھی کہتے تھے کہ حضرت عائشہ صدیقہ نے فرمایا اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایسا کرتے تھے تو ہم غسل کرتے تھے۔ اب مجھے معلوم نہیں ہے کہ یہ جملہ حدیث کا حصہ یہ یا قتادہ کا قول ہے۔ مسند احمد، کتاب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رزق کی مرویات، باب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رزق کی مرویات، حدیث نمبر 25131۔ ترجمہ: حضرت عائشہ صدیقہ سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کھڑے ہو کر بھی نماز پڑھتے تھے اور بیٹھ کر بھی نماز پڑھتے تھے۔ جب کھڑے ہو کر نماز پڑھتے تو رکوع کھڑے ہو کر فرماتے اور جب نماز بیٹھ کر پڑھتے تو رکوع بھی بیٹھ کر کرتے تھے۔ مسند احمد، کتاب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رزق کی مرویات، باب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رزق کی مرویات، حدیث نمبر 25132۔ ترجمہ: حضرت عائشہ صدیقہ سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم روزے سے ہوتے تب بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم میرے سر کا بوسہ لیتے تھے۔ گزشتہ حدیث اس دوسری سند سے حضرت ابن عباس سے بھی مروی ہے۔ مسند احمد، کتاب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رزق کی مرویات، باب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رزق کی مرویات، حدیث نمبر 25133۔ ترجمہ: حضرت عائشہ صدیقہ سے مروی ہے کہ ایک مرتبہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے 6 صحابہ کے ساتھ بیٹھے کھانا کھا رہے تھے کہ ایک دیہاتی آیا اور 2 لقموں میں ہی سارا کھانا کھا گیا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر یہ بسم اللہ پڑھ لیتا تو یہ کھانا تم سب کو کفایت کر جاتا، اس لیے جب تم میں سے کوئی شخص کھانا کھائے تو اس پر بسم اللہ پڑھ لینی چاہیے۔ اگر وہ شروع میں بسم اللہ پڑھنا بھول جائے تو یاد آنے پر یہ پڑھ لے بسم اللہ فی اولیا واخرہم۔ مسند احمد، کتاب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رزق کی مرویات، باب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رزق کی مرویات، حدیث نمبر 25134۔ ترجمہ: حضرت عائشہ صدیقہ سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم رکوع و سجود میں یہ پڑھتے تھے سبلوہم قدوسن ربو علوم الائکت والرلوہم۔ مسند احمد، کتاب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رزق کی مرویات، باب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رزق کی مرویات، حدیث نمبر 25135۔ ترجمہ: حضرت عائشہ صدیقہ سے مروی ہے کہ میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ فرماتے ہوئے سنا ہے جو شخص کسی مسلمان کی طرف کسی دھاری دار آلے سے اشارہ کرتا ہے اور قتل کرنے کا ارادہ رکھتا ہے تو اسے قتل کرنا جائز ہے۔ مسند احمد، کتاب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رزق کی مرویات، باب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رزق کی مرویات، حدیث نمبر 25136۔ ترجمہ: حضرت عائشہ صدیقہ سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے اوپر نازل ہونے والی وحی میں سے کوئی آیت چھپانا ہوتی تو یہ آیت جو ان کی اپنی ذات سے متعلق تھی چھپاتے۔ اس وقت کو یاد کیجئے جب آپ اس شخص سے فرما رہے تھے جس پر اللہ نے بھی احسان کیا تھا اور آپ کے بھی احسان کیا تھا کہ اپنی بیوی کو اپنے پاس رکھو اور اللہ سے ڈرو، جبکہ آپ اپنے ذہن میں ایسے وسوسے پوشیدہ رکھے ہوئے تھے جن کا حکم بعد میں اللہ ظاہر کرنے والا تھا۔ مسند احمد، کتاب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رزق کی مرویات، باب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رزق کی مرویات،
حدیث نمبر 25137۔ ترجمہ۔ حضرت عائشہ صدیقہ سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو شخص قرآن کریم مہارت کے ساتھ پڑھتا ہے وہ نیک اور معزز فرشتوں کے ساتھ ہوگا، اور جو شخص مشقت برداشت کر کے تلاوت کرے اسے دوہرا اجر ملے گا۔ مسند احمد۔ کتاب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رض کی مرویات۔ باب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رض کی مرویات۔ حدیث نمبر 25138۔ ترجمہ۔ حضرت عائشہ صدیقہ سے مروی ہے کہ بعض اوقات نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہندیہ کے پاس سے گزرتے تو اس میں سے ہڈی والی بوٹی نکالتے اور اسے تناول فرماتے، پھر پانی کو ہاتھ لگائے بغیر اور نیا وضو کے بغیر نماز پڑھ لیتے۔ مسند احمد۔ کتاب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رض کی مرویات۔ باب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رض کی مرویات۔ حدیث نمبر 25139۔ ترجمہ۔ ابو بکر بن عبدالرحمن کہتے ہیں کہ حضرت ابو ہریرہ کہا کرتے تھے کہ جو آدمی صبح کے وقت جنبی ہو اس کا روزہ نہیں ہوتا۔ ایک مرتبہ مروان بن حکم نے مجھے حضرت عائشہ صدیقہ کے پاس یہ پوچھنے کے لیے بھیجا کہ اگر کوئی رمضان کے مہینے میں اس حال میں صبح کرے کہ وہ جنبی ہو اور اس نے اب تک غسل نہ کیا ہو تو ابو ہریرہ کہتے ہیں کہ اس کا روزہ نہ ہوا۔ حضرت عائشہ صدیقہ نے کہا، بعض اوقات نبی صلی اللہ علیہ وسلم صبح کے وقت حالت جنابت میں ہوتے، پھر غسل کر لیتے اور بقیہ دن کا روزہ مکمل کر لیتے تھے۔ مروان نے حضرت ابو ہریرہ کو یہ حدیث کا حلوہ بھیجی اور وہ اپنی رائے بیان کرنے سے رک گئے۔ مسند احمد۔ کتاب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رض کی مرویات۔ باب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رض کی مرویات۔ حدیث نمبر 25140۔ ترجمہ۔ علقمہ کہتے ہیں کہ ایک شخص نے حضرت عائشہ صدیقہ سے کہا کہ ہمیں آپ کے حوالے سے یہ حدیث معلوم ہوئی کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم روزے کی حالت میں اپنی ازواج کے جسم سے اپنا جسم ملا لیتے تھے۔ انہوں نے کہا، ٹھیک ہے، لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنی خواہش پر تم سے زیادہ قابو رکھتے تھے۔ مسند احمد۔ کتاب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رض کی مرویات۔ باب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رض کی مرویات۔ حدیث نمبر 25141۔ ترجمہ۔ حضرت عائشہ صدیقہ سے مروی ہے کہ ہم لوگ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ہمراہ روانہ ہوئے، ہماری نیت صرف حج کرنا تھی۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مکہ مکرمہ پہنچ کر بیت اللہ کا طواف کیا لیکن احرام نہیں کھولا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہدی کا جانور تھا، آپ کی ازواج مطہرات اور صحابہ نے بھی طواف و سعی کی اور ان تمام لوگوں نے احرام کھول لیا جن کے ساتھ ہدی کا جانور نہیں تھا۔ حضرت عائشہ صدیقہ ایام سے تھیں، ہم لوگ اپنے مناسک حج ادا کر کے جب کوچ کرنے کے لیے مقام حصبہ پر پہنچے تو میں نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کیا آپ کے صحابہ حج اور عمرہ کے ساتھ اور میں صرف حج کے ساتھ واپس جاؤں گی؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب ہم مکہ مکرمہ پہنچے تھے تو کیا تم نے ان دونوں میں طواف نہیں کیا تھا؟ میں نے عرض کیا، نہیں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اپنے بھائی کے ساتھ تنعیم چلی جاؤ اور عمرہ کا احرام باندھ کر عمرہ کر آؤ اور فلاں جگہ پر ہم سے ملنا۔ اسی دوران حضرت صفی کے ایام شروع ہو گئے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یہ عورتیں تو کاٹ دیتی ہیں اور مونٹ دیتی ہیں، تم ہمیں ٹھہرنے پر مجبور کر دو گی، کیا تم نے 10 ذی الحجہ کو طواف زیارت نہیں کیا تھا؟ انہوں نے عرض کیا، کیوں نہیں؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بس پھر کوئی حرج نہیں، اب روانہ ہو جاؤ۔ حضرت عائشہ صدیقہ کہتی ہیں کہ میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے رات کے وقت ملی جبکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم مکہ مکرمہ کے بالائی حصے پر چڑھ رہے تھے اور میں نیچے اتر رہی تھی، یا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نیچے اتر رہے تھے اور میں چڑھ رہی تھی۔ گزشتہ حدیث اس دوسری سند سے بھی مروی ہے۔ مسند احمد۔ کتاب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رض کی مرویات۔ باب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رض کی مرویات۔ حدیث نمبر 25142۔ ترجمہ۔ حضرت عائشہ صدیقہ کو ایک مرتبہ معلوم ہوا کہ کچھ لوگ یہ کہتے ہیں کہ کتا، گدھا اور عورت کے آگے سے گزرنے کی وجہ سے نمازی کی نماز ٹوٹ جاتی ہے، تو انہوں نے فرمایا، میرا خیال تو یہی ہے کہ ان لوگوں نے ہمیں کتوں اور گدھوں کے برابر کر دی ہے۔ حالانکہ بعض اوقات نبی صلی اللہ علیہ وسلم رات کو نماز پڑھتے تو میں ان کے اور قبلہ کے درمیان جنازے کی طرح لٹی ہوتی تھی، مجھے کوئی کام ہوتا تو چارپائی کی پائنتی کی جانب سے کھسک جاتی تھی کیونکہ میں سامنے سے جانا اچھا نہ سمجھتی تھی۔ مسند احمد۔ کتاب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رض کی مرویات۔ باب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رض کی مرویات۔ حدیث نمبر 25143۔ ترجمہ۔
حضرت عائشہ صدیقہ سے مروی ہے کہ میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے پاس موجود سب سے عمدہ خوشبو لگاتی تھی اور گویا وہ منظر اب تک میری نگاہوں کے سامنے ہے کہ حالت احرام میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سر پر مشک کی چمک دیکھ رہی ہوں۔ مسند احمد کتاب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رزق کی مرویات۔ باب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رزق کی مرویات۔ حدیث نمبر 25144۔ ترجمہ حضرت عائشہ صدیقہ سے مروی ہے کہ میں نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ فرماتے ہوئے سنا ہے کہ جو عورت اپنے شوہر کے گھر کے علاوہ کسی اور جگہ پر اپنے کپڑے اتارتی ہے وہ اپنے اور اپنے رب کے درمیان حائل پردے کو چاک کر دیتی ہے۔ مسند احمد کتاب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رزق کی مرویات۔ باب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رزق کی مرویات۔ حدیث نمبر 25145۔ ترجمہ حضرت عائشہ صدیقہ سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صاحبزادے حضرت ابراہیم علیہ السلام 18 ماہ کی عمر میں فوت ہوئے تھے، لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی نماز جنازہ نہیں پڑھائی تھی۔ مسند احمد کتاب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رزق کی مرویات۔ باب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رزق کی مرویات۔ حدیث نمبر 25146۔ ترجمہ حضرت عائشہ صدیقہ سے مروی ہے کہ جب لوگوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے غسل کا ارادہ کیا تو لوگوں کے درمیان اختلاف رائے ہو گیا اور وہ کہنے لگے بخدا ہمیں کچھ سمجھ نہیں آ رہا کہ کیا کریں، عام مردوں کی طرح نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے جسم کو کپڑوں سے خالی کریں یا کپڑوں سمیت غسل دے دیں۔ اس اثنا میں اللہ نے ان پر اونگ طاری کر دی اور والا ایک آدمی ایسا نہ رہا جس کی ٹھوڑی اس کے سینے پر نہ ہو اور وہ سو گیا۔ پھر گھر کے کسی کونے سے کسی آدمی کی باتوں کی آواز آئی جسے وہ نہیں جانتے تھے اور وہ کہنے لگا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ان کے کپڑوں سمیت ہی غسل دو۔ چنانچہ لوگ آگے بڑھے اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کپڑوں سمیت غسل دینے لگے اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے جسم پر بیری کا پانی انڈیلا جانے لگا اور قمیص کے اوپر سے ہی جسم مبارک کو ملا جانے لگا۔ حضرت عائشہ صدیقہ فرماتی ہیں کہ اگر مجھے پہلے ہی وہ بات سمجھ میں آ جاتی تو جو بعد میں سمجھ آئی تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو غسل ان کی ازواج مطہرات ہی دیتیں۔ مسند احمد کتاب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رزق کی مرویات۔ باب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رزق کی مرویات۔ حدیث نمبر 25147۔ ترجمہ حضرت عائشہ صدیقہ سے مروی ہے رمضان المبارک میں لوگ رات کے وقت مسجد نبوی میں مختلف ٹولیوں میں نماز پڑھا کرتے تھے۔ جس آدمی کو تھوڑا سا قرآن یاد ہوتا اس کے ساتھ کم و بیش 6 آدمی کھڑے ہو جاتے اور اس کے ساتھ نماز پڑھتے۔ ایک دن نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے حجرہ کے دروازے پر چٹائی بچھانے کا حکم دیا، میں نے اسی طرح کیا۔ پھر نماز عشاء کے بعد نبی صلی اللہ علیہ وسلم درمیان رات میں گھر سے نکلے اور مسجد میں جا کر نماز پڑھنے لگے۔ لوگ جمع ہوئے اور وہ بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نماز میں شریک ہو گئے۔ صبح ہوئی تو لوگوں نے ایک دوسرے سے اس بات کا تذکرہ کیا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نصف رات کو گھر سے نکلے تھے اور انہوں نے مسجد میں نماز پڑھی تھی۔ چنانچہ اگلی رات کو پہلے سے زیادہ تعداد میں لوگ جمع ہو گئے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم حسب سابق باہر تشریف لائے اور نماز پڑھنے لگے، لوگ بھی ان کے ساتھ شریک ہو گئے۔ تیسرے دن بھی یہی ہوا، چوتھے دن بھی لوگ اتنے جمع ہو گئے کہ مسجد میں مزید کسی آدمی کے آنے کی گنجائش نہ رہی، لیکن اس دن نبی صلی اللہ علیہ وسلم گھر میں بیٹھے رہے اور باہر نہیں نکلے، حتیٰ کہ میں نے بعض لوگوں کو نماز نماز کہتے ہوئے سنا، لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم باہر نہیں نکلے۔ پھر جب فجر کی نماز پڑھائی تو سلام پھیر کر لوگوں کے درمیان کھڑے ہوئے، توحید و رسالت کی گواہی دی اور اما بعد کہہ کر فرمایا تمہاری آج رات کی حالت مجھ سے پوشیدہ نہیں ہے، لیکن مجھے اس بات کا اندیشہ ہو چلا تھا کہ کہیں یہ نماز تم پر فرض نہ ہو جائے اور پھر تم اس سے عاجز آ جاؤ، لہٰذا اتنا عمل کیا کرو جتنے کی تم میں طاقت ہو، کیونکہ اللہ تعالیٰ نہیں اکتائے گا، البتہ تم ضرور اکتا جاؤ گے۔ مسند احمد کتاب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رزق کی مرویات۔ باب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رزق کی مرویات۔ حدیث نمبر 25148۔ ترجمہ حضرت عائشہ صدیقہ سے مروی ہے کہ حضرت عثمان بن مزن کی اہلیہ خویلہ بنت حکیم پہلے مہندی لگاتی تھیں اور خوشبو سے مہکتی تھیں، لیکن ایک دم انہوں نے یہ سب چیزیں چھوڑ دیں۔ ایک دن وہ میرے پاس پراگندہ حال آئیں تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے سے فرمایا عائشہ خویلہ کی یہ خراب حالت کیوں؟ میں نے عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یہ ایسی عورت ہے جس کا شوہر نہیں، کیونکہ وہ سارا دن روزہ رکھتا ہے اور ساری رات نماز پڑھتا ہے، تو یہ ایسے ہی جیسے کسی کا شوہر نہ ہو، اس لیے انہوں نے اپنے آپ کو اسی حال میں چھوڑ دیا ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان سے ملے اور فرمایا اے عثمان،
کیا تم میری سنت سے اعراض کرتے ہو؟ انہوں نے عرض کیا نہیں واللہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کی سنت کا تو میں متلاشی ہوں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا پھر میں سوتا بھی ہوں اور نماز بھی پڑھتا ہوں، روزہ بھی رکھتا ہوں اور ناغہ بھی کرتا ہوں اور عورتوں سے نکاح بھی کرتا ہوں، اس لیے اے عثمان اللہ سے ڈرو کہ تمہارے اہل خانہ مہمان اور خود تمہارے نفس کا بھی تم پر حق ہے، لہٰذا روزہ بھی رکھا کرو اور ناغہ بھی کیا کرو، نماز بھی پڑھا کرو اور سویا بھی کرو۔ مسند احمد کتاب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رض کی مرویات۔ باب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رض کی مرویات۔ حدیث نمبر 25149۔ ترجمہ۔ حضرت عائشہ صدیقہ سے مروی ہے کہ ایک مرتبہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس سے حولہ بنت طویت نامی عورت گزری، کسی نے بتایا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یہ عورت رات بھر نماز پڑھتی ہے اور جب اس پر نیند کا غلبہ ہوتا ہے تو رسی باندھ کر اس سے لٹک جاتی ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اسے چاہیے کہ جب تک طاقت ہو نماز پڑھتی رہے اور جب اونگھنے لگے تو سو جائے۔ مسند احمد کتاب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رض کی مرویات۔ باب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رض کی مرویات۔ حدیث نمبر 25150۔ ترجمہ۔ حضرت عائشہ صدیقہ سے مروی ہے کہ میں نے جس کثرت کے ساتھ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو شعبان میں روزے رکھتے ہوئے دیکھا ہے، کسی اور مہینے میں نہیں دیکھا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس کے صرف چند دن کو چھوڑ کر تقریباً پورا مہینہ روزہ رکھتے تھے۔ مسند احمد کتاب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رض کی مرویات۔ باب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رض کی مرویات۔ حدیث نمبر 25151۔ ترجمہ۔ حضرت عائشہ صدیقہ سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ضرورت سے زائد پانی یا کنویں میں بچ رہنے والے پانی کے استعمال سے کسی کو نہ روکا جائے۔ مسند احمد کتاب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رض کی مرویات۔ باب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رض کی مرویات۔ حدیث نمبر 25152۔ ترجمہ۔ حضرت عائشہ صدیقہ سے مروی ہے کہ ایک مرتبہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک اعرابی سے ایک یا کئی اونٹ خریدے اور اس کا بدلہ ایک وسق ذخیرہ کھجور اجور قرار دی اور اسے لے کر اپنے گھر کی طرف چل پڑے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے وہاں کھجوریں تلاش کی تو نہیں مل سکیں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس کے پاس باہر آئے اور فرمایا اے اللہ کے بندے، میں نے تم سے ایک وسق ذخیرہ کھجور کے عوض اونٹ خریدے ہیں لیکن میرے پاس اس وقت کھجوریں نہیں ہیں۔ وہ اعرابی کہنے لگا ہائے، میرے ساتھ دھوکا ہو گیا۔ لوگوں نے اسے ڈانٹا اور کہنے لگے تجھ پر اللہ کی مار ہو، کیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم دھوکا دیں گے؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اسے چھوڑ دو کیونکہ حقدار بات کہہ سکتا ہے۔ پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے 2-3 مرتبہ اپنی بات دہرائی اور ہر مرتبہ اس نے یہی کہا اور صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین نے اسے ڈانٹا۔ بالآخر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب دیکھا کہ وہ بات سمجھ نہیں پا رہا تو اپنے کسی صحابی سے فرمایا خویلہ بنت حکیم کے پاس جاؤ اور ان سے کہو کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں اگر تمہارے پاس ایک وسق ذخیرہ کھجور ہوں تو ہمیں ادھار دے دو، ہم تمہیں واپس لوٹا دیں گے انشاءاللہ۔ وہ صحابی چلے گئے، پھر واپس آ کر بتایا کہ وہ کہتی ہیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میرے پاس کھجوریں موجود ہیں، آپ کسی آدمی کو بھیج دیجئے جو آ کر لے جائے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اسے لے جاؤ اور پوری کر کے دے دو۔ وہ صحابی اس اعرابی کو لے گئے اور اسے پوری کھجوریں دے دیں۔ پھر اس اعرابی کا گزر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس سے ہوا جو صحابہ کے ساتھ بیٹھے تھے تو وہ کہنے لگا جزاک اللہ خیرہ، آپ نے پورا ادا کر دی اور خوب عمدہ ادا کر دی۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قیامت کے دن اللہ تعالیٰ کے نزدیک بہترین بندے وہی پورا کرنے والے اور عمدہ طریقے سے ادا کرنے والے ہی ہوں گے۔ مسند احمد کتاب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رض کی مرویات۔ باب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رض کی مرویات۔ حدیث نمبر 25153۔ ترجمہ۔ حضرت عائشہ صدیقہ سے مروی ہے کہ میری پرورش میں ایک انصاری بچی تھی، میں نے اس کا نکاح کر دی۔ اس کی شادی والے دن نبی صلی اللہ علیہ وسلم میرے پاس تشریف لائے تو کوئی کھیل کود کی آواز نہ سنی۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا عائشہ، انصار کا یہ قبیلہ فلاں چیز کو پسند کرتا ہے۔ مسند احمد کتاب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رض کی مرویات۔ باب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رض کی مرویات۔ حدیث نمبر 25154۔ ترجمہ۔
हज़रत आयशा सिद्दीक़ा से मरवी है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब सफ़र के इरादे से रवाना होने लगे तो अपनी अज़वाज मतहरात के दरमियान क़ुरान अंदाज़ी फरमाते, उनमें से जिसके नाम निकल आता उसे अपने साथ सफ़र पर ले जाते। मसनद अहमद किताब उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। बाब उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। हदीस नंबर 25155। तर्जुमा हज़रत आयशा सिद्दीक़ा से मरवी है कि एक दिन हज़रत सहला आईं और कहने लगीं, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हम सालिम को अपना बेटा समझते थे, वो मेरे और अबू हज़ीफ़ा के साथ रहता था और मेरी पर्दा की बातें देखता था। अब अल्लाह ने मुँह बोले बेटे के मुताल्लिक़ हुक्म नाज़िल कर दी है, जो आप भी जानते हैं, जिसकी वजह से अब मुझे अबू हज़ीफ़ा के चेहरे पर नागवारी के असरात नज़र आते हैं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, उसे 10 घूंट अपना दूध पिला दो। चुनाचा इसके बाद सालिम उनके रज़ाई बेटे जैसे बन गए। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा इस हदीस की रोशनी में ये समझती थीं कि ये हुक्म सब मुसलमानों के लिए आम है और दीगर अज़वाज मतहरात उसे सालिम मौली अबी हुज़ैफ़ा के साथ ख़ास समझती थीं। मसनद अहमद किताब उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। बाब उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। हदीस नंबर 25156। तर्जुमा हज़रत आयशा सिद्दीक़ा से मरवी है कि आयत रजम नाज़ल हुई थी और बड़ी उम्र के आदमी को 10 घूंट दूध पिलाने से रज़ात के सबूत की आयत नाज़ल हुई थी, जो मेरे घर में चारपाई के नीचे एक कागज़ में लिखी पड़ी हुई थी। जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बीमार हुए और हम उनकी तरफ मशगूल हो गए तो एक बकरी आई और उसे खा गई। फ़ायदा हर ज़िल शूर आदमी समझ सकता है कि यह हदीस मौज़ू और मन घड़त है। मसनद अहमद किताब उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। बाब उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। हदीस नंबर 25157। तर्जुमा हज़रत आयशा सिद्दीक़ा से मरवी है कि बरीरा एक ग़ुलाम के निकाह में थी, वो आज़ाद हुई तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसे अपने मुआमलात का इख्तियार दे दिया। मसनद अहमद किताब उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। बाब उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। हदीस नंबर 25158। तर्जुमा हज़रत आयशा सिद्दीक़ा से मरवी है कि जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का विसाल हुआ तो इन्हीं धारीदार यमनी चादर से ढँप दिया गया था। मसनद अहमद किताब उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। बाब उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। हदीस नंबर 25159। तर्जुमा हज़रत आयशा सिद्दीक़ा से मरवी है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया करते थे, जिस नबी की रूह कब्ज़ा होने का वक्त आता था, उनकी रूह कब्ज़ा होने के बाद इन्हें उनका सवाब दिखाया जाता था, फिर वापस लूटा कर इन्हें इस बात का इख्तियार दिया जाता था कि इन्हें इस सवाब की तरफ लूटा कर इससे मिला दिया जाए या दुनिया में भेज दिया जाए। मैंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मरज़ अलूफ़ात में देखा कि आपकी गर्दन ढलक गई है। मैंने इन्हें ये फरमाते हुए सुना, उन लोगों के साथ जिन पर अल्लाह ने इनाम फरमाया, मसलन नबिया किराम अलैहिमुस्सलाम और सिद्दीक़ीन, शुहदा और सालिहीन, और उनकी रफ़ाक़त किया खूब है। मैं समझ गई नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उस वक्त इख्तियार दिया गया है। मसनद अहमद किताब उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। बाब उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। हदीस नंबर 25160। तर्जुमा हज़रत आयशा सिद्दीक़ा से मरवी है कि एक मर्तबा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे बोसा देने के लिए अपना हाथ बढ़ाया तो मैंने कहा कि मैं रोज़े से हूँ। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैं भी रोज़े से हूँ। फिर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मेरी तरफ हाथ बढ़ाकर मुझे बोसा दिया। मसनद अहमद किताब उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। बाब उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। हदीस नंबर 25161। तर्जुमा हज़रत आयशा सिद्दीक़ा से मरवी है कि एक मर्तबा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे बोसा देने के लिए अपना हाथ बढ़ाया तो मैंने कहा कि मैं रोज़े से हूँ। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैं भी रोज़े से हूँ। फिर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मेरी तरफ हाथ बढ़ाकर मुझे बोसा दिया। गुज़श्ता हदीस इस दूसरी सनद से भी मरवी है। मसनद अहमद किताब उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। बाब उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। हदीस नंबर 25162। तर्जुमा हज़रत आयशा सिद्दीक़ा से मरवी है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने मरज़ अलूफ़ात में फरमाया, अबू बकर को हुक्म दो कि लोगों को नमाज़ पढ़ा दें। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा ने अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह
सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अबू बकर सिद्दीक रफ़ीक़ अलक़लब आदमी हैं, वो अपने इंसों पर काबू ना रख सकेंगे और लोगों को इनकी आवाज़ सुनाई ना देगी। लेकिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फिर फरमाया, अबू बकर से कह दो कि वो लोगों को नमाज पढ़ाएं। जब मैंने तकरार की तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यही हुक्म दिया और फरमाया, तुम तो यूसुफ अलैहिस्सलाम पर फरीफता होने वाली औरतों की तरह हो, जो दिल में कुछ रखती थीं और ज़बान से कुछ ज़ाहिर करती थीं। मसनद अहमद। किताब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। बाब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। हदीस नंबर 25163। तर्जुमा। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा से मरूई है कि जिस वक्त नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का विसाल हुआ है तो उनका सर मेरी गोद में था। मसनद अहमद। किताब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। बाब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। हदीस नंबर 25164। तर्जुमा। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा से मरूई है कि मैं नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सहरी के वक्त हमेशा अपने पास सोता हुआ पाती थी। मसनद अहमद। किताब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। बाब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। हदीस नंबर 25165। तर्जुमा। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा से मरूई है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने पास हिजरत करके आने वाली मुसलमान औरतों से इस आयत की शराइत पर इम्तिहान लिया करते थे, जिस पर अल्लाह ताला फरमाता है, ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जब आपके पास मोमिन औरतें उन शराइत पर बैत करने के लिए आएँ कि वो अल्लाह के साथ किसी को शरीक नहीं ठहराएंगी, चोरी और बदकारी नहीं करेंगी, अपनी औलाद को कत्ल ना करेंगी, अपने हाथों और पाँव के दरमियान कोई बुहतान घुड़ कर ना लाएंगी और किसी नेकी के काम में आपकी नाफरमानी नहीं करेंगी, तो आप इन्हें बैत कर ली करें और अल्लाह से उनके लिए बख्शिश की दुआ किया करें। बेशक अल्लाह बड़ा बख्शने वाला मेहरबान है। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा फरमाती हैं कि जो मोमिन औरत इन शराइत का इकरार कर लेती तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़बान से कह देते कि मैंने तुम्हें बैत कर ली है, वालला नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किसी औरत के हाथ को हाथ लगाकर बैत नहीं ली, बल्कि सिर्फ यही कहकर बैत फरमा लेते थे कि मैंने तुम्हें बैत कर ली है। मसनद अहमद। किताब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। बाब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। हदीस नंबर 25166। तर्जुमा। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा से मरूई है कि मैंने सुना कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज में मसीह दज्जाल के फितने से पनाह मांगते थे। मसनद अहमद। किताब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। बाब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। हदीस नंबर 25167। तर्जुमा। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा से मरूई है कि वालला मैंने वो वक्त देखा है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे हुज्रा के दरवाज़े पर खड़े हुए थे और हबशी सहन में करतब दिखा रहे थे। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुझे वो करतब दिखाने के लिए अपनी चादर से पर्दा करने लगे। मैं उनके कानों और कंधे के दरमियान थी, फिर वो मेरी वजह से खड़े रहे हत्ता कि मैं वापस चली गईं। अब तुम अंदाज़ा लगा सकते हो कि एक नौउम्र लड़की को खेलकूद की कितनी रग़बत होगी। मसनद अहमद। किताब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। बाब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। हदीस नंबर 25168। तर्जुमा। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा से मरूई है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो शख्स हमारे इस तरीक़े के अलावा कोई और तरीक़ा ईजाद करता है तो वो मरदूद है। मसनद अहमद। किताब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। बाब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। हदीस नंबर 25169। तर्जुमा। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा से मरूई है कि हज़रत अबू हज़ीफ़ा से सालिम को, जो एक अंसारी खातून के आज़ाद करदा ग़ुलाम थे, अपना मुँह बोला बेटा बना रखा था, जैसे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ज़ैद बिन हारिसा को बना लिया था। ज़माना जाहिलियत में लोग मुँह बोले बेटे को हक़ीक़ी बेटे की तरह समझते थे और उसे विरासत का हक़दार भी करार देते थे, हत्ता कि अल्लाह ताला ने ये आयत नाज़िल फरमा दी, इन्हें उनकी आबाओ इजदाद की तरफ मंसूब करके बुलाया करो, यही बात अल्लाह के नज़दीक ज़्यादा इंसाफ पर मबनी है। उसी पस मंज़र में एक दिन हज़रत सहला आईं और कहने लगीं, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हम सालिम को अपना बेटा समझते थे, वो मेरे और अबू हज़ीफ़ा के साथ रहता था और मेरी पर्दा की बातें देखता था। अब अल्लाह ने मुँह बोले बेटों के मुताल्लिक़ हुक्म नाज़िल कर दी है, जो आप भी जानते हैं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, उसे 5 घूंट अपना दूध पिला दो। चुनाचा इसके बाद सालिम उनके रज़ाई बेटे जैसे बन गए। इस वजह से हज़रत आयशा सिद्दीक़ा जिस शख्स को
ख्वाह वो बड़ी उम्र का होता, अपने घर आने की इजाज़त देना मुनासिब समझती तो अपनी किसी बहन या भांजी से उसे दूध पलवा देती और वो उनके यहाँ आता जाता, लेकिन हज़रत सलमा और दीगर अज़वाज मतहरत इस रज़ात से किसी को अपने यहाँ आने की इजाज़त नहीं देती थीं और हज़रत आयशा सिद्दीक़ा से कहती थीं कि हमें मालूम नहीं, हो सकता है कि ये रुख़सत सिर्फ़ सालिम के लिए हो। मसनद अहमद किताब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्की मरूयात। बाब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 25170। तर्जुमा हज़रत आयशा सिद्दीक़ा से मरूई है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अज़वाज मतहरत क़ज़ा हाजत के लिए खाली मैदानों की तरफ रात के वक्त निकला करती थीं। एक मरतबा हज़रत सौदा क़ज़ा हाजत के लिए निकलीं, चूँकि उनका कद लंबा और जिस्म भारी था इसलिए लोग इन्हें पहचान लेते थे। रास्ते में इन्हें हज़रत मिल गए, इन्होंने हज़रत सौदा को देखकर दूर से ही पुकारा, सौदा, हमने तुम्हें पहचान लिया। और ये बात इन्होंने हिजाब का हुक्म नाज़ल होने की उम्मीद में कही थी, चुनाचा आयत हिजाब नाज़ल हो गई। मसनद अहमद किताब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्की मरूयात। बाब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 25171। तर्जुमा हज़रत आयशा सिद्दीक़ा से मरूई है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने छिपकली को नुक़सानदह करार दिया है, लेकिन मैंने इन्हें छिपकली को मारने का हुक्म देते हुए नहीं सुना। मसनद अहमद किताब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्की मरूयात। बाब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 25172। तर्जुमा हज़रत आयशा सिद्दीक़ा से मरूई है कि एक मरतबा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे पास तशरीफ़ लाए तो एक यहूदी औरत मेरे यहाँ बैठी थी और वो ये कह रही थी कि क्या तुम्हें मालूम है कि कब्र में तुम्हारी आजमाइश की जाएगी। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमारी तरफ मुतवज्जह होकर फरमाया, यहूदियों को ही आजमाइश में मुब्तला किया जाएगा। कुछ अरसा गुजरने के बाद एक दिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझसे फरमाया, किया तुम्हें पता चला कि मुझ पर ये वही आ गई है कि तुम्हें कब्र में आजमाया जाएगा। इसके बाद मैंने हमेशा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अज़ाब कब्र से पनाह मांगते हुए सुना है। मसनद अहमद किताब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्की मरूयात। बाब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 25173। तर्जुमा हज़रत आयशा सिद्दीक़ा से मरूई है कि अबू क़ीस के भाई अफ़लह ने हज़रत आयशा सिद्दीक़ा से घर में दाखिल होने की इजाज़त मांगी। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा ने इन्हें नामुहर्रम समझकर इजाज़त देने से इनकार कर दी और जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आए तो उनसे ज़िक्र कर दी कि या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अबू क़ीस के भाई अफ़लह ने मुझसे घर में आने की इजाज़त मांगी थी, लेकिन मैंने इन्हें इजाज़त देने से इनकार कर दी। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इन्हें इजाज़त दे दिया करो। इन्होंने अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मुझे औरत ने दूध पिलाया है, मर्द ने तो दूध नहीं पिलाया। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम्हारे हाथ खाक आलूद हूँ, वो तुम्हारे चचा हैं, इन्हें इजाज़त दे दिया करो। मसनद अहमद किताब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्की मरूयात। बाब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 25174। तर्जुमा हज़रत आयशा सिद्दीक़ा से मरूई है कि एक मरतबा बरीरा उनके पास आई। वो मकातिबा थी और अपने बदल किताबत की अदायगी के सिलसिले में मदद की दरख्वास्त लेकर आई थी। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा ने इससे पूछा, किया तुम्हारे मालिक तुम्हें बेचना चाहते हैं? अगर वो चाहें तो मैं तुम्हारा बदल किताबत अदा कर देती हूँ, लेकिन तुम्हारी वला मुझे मिलेगी। वो अपने मालिक के पास आई और उनसे जिक्र किया। वो कहने लगे कि इस वक्त तक नहीं जब तक वो ये शर्त तस्लीम ना कर लीं कि तुम्हारी विरासत हमें मिलेगी। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत आयशा सिद्दीक़ा से फरमाया, तुम इसे ख़रीद कर आज़ाद कर दो, क्योंकि वला यानी ग़ुलाम की विरासत तो उसी का हक़ है जो ग़ुलाम को आज़ाद करे। फिर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खड़े हुए और फरमाया, लोगों को क्या हो गया है कि ऐसी शर्तें लगाते हैं जो किताब अल्लाह में मौजूद नहीं हैं। जो शख्स कोई ऐसी शर्त लगाए जिसकी इजाज़त किताब अल्लाह में मौजूद ना हो तो इसका कोई एतबार नहीं, अगरचे सैकड़ों मरतबा शर्त लगा ले। अल्लाह ताला की शर्त ही ज़्यादा हक़दार और मजबूत होती है। मसनद अहमद किताब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्की मरूयात। बाब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 25175। तर्जुमा हज़रत आयशा सिद्दीक़ा से मरूई है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुतकिफ़ होते और मस्जिद से अपना सर बाहर निकाल देते। मैं अपने हुज्रे ही में बैठकर उसे धो देती, हालांकि मैं यम से होती थी। मसनद अहमद किताब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्की मरूयात।
बाब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 25176। तर्जुमा। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा से मरूई है कि एक मरतबा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नमाज इशा में ताख़ीर कर दी, हत्ता कि हज़रत उमर फ़ारूक ने पुकार कर कहा कि औरतें और बच्चे सो गए हैं। चुनांचा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बाहर तशरीफ़ ले आए और फरमाया, अहल ज़मीन में से उस वक्त कोई भी आदमी ऐसा नहीं है जो तुम्हारे अलावा ये नमाज़ पढ़ रहा हो, और उस वक्त अहल मदीना के अलावा ये नमाज़ कोई नहीं पढ़ रहा। ये इस्लाम फैलने से पहले की बात है। मसनद अहमद। किताब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्की मरूयात। बाब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 25177। तर्जुमा। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा से मरूई है कि मक्का मुकर्रमा में नमाज की इब्तिदाई फ़र्ज़ियत दो रकअतों की सूरत में हुई थी, सिवाय मग़रिब के कि इसकी 3 रकअतें ही थीं। फिर अल्लाह ने हज़र में ज़हर और इशा को मुकम्मल कर दी और सफ़र में इब्तिदाई फ़र्ज़ियत को बरक़रार रखा। मसनद अहमद। किताब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्की मरूयात। बाब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 25178। तर्जुमा। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा से मरूई है कि एक मरतबा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आज़ाद करदा बानदी सलमी, जो कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आज़ाद करदा ग़ुलाम अब्बू राफ़ा की बीवी थी, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुई और अर्ज़ किया कि अब्बू राफ़ा ने उसे मारा है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अब्बू राफ़ा से पूछा कि अब्बू राफ़ा, तुम्हारा उनके साथ झगड़ा हो गया? अब्बू राफ़ा ने कहा, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उसने मुझे ऐज़ा पहुँचाई है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सलमी, तुमने उसे क्या तकलीफ़ पहुँचाई है? सलमी ने अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैंने इसे कोई तकलीफ़ नहीं पहुँचाई, अलबत्ता नमाज़ पढ़ते पढ़ते उनका वज़ू टूट गया था तो मैंने उनसे कह दिया कि अब्बू राफ़ा। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुसलमानों को हुक्म दे रखा है कि अगर किसी की हुआ खारिज हो जाए तो वो वज़ू करे। बस इतनी बात पर ये खड़े होकर मुझे मारने लगे। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस पर हंसने लगे और फरमाया, अब्बू राफ़ा, इसने तो तुम्हें खैर की ही बात बताई थी। मसनद अहमद। किताब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्की मरूयात। बाब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 25179। तर्जुमा। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा से मरूई है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मसूक़ के साथ नमाज की फ़ज़ीलत मसूक़ के बग़ैर पढ़ी जाने वाली नमाज पर 70 गुना ज़्यादा है। मसनद अहमद। किताब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्की मरूयात। बाब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 25180। तर्जुमा। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा से मरूई है कि एक मरतबा हम लोग नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हमराह किसी सफ़र से वापस आ रहे थे, जब मदीना से चंद मील के फासले पर एक इलाक़े तरबान, जहाँ पानी नहीं होता, तो सहरी के वक्त मेरे गले से हार टूटकर गिर पड़ा। उसे तलाश करने के लिए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रुक गए। यहाँ सुबह सादिक हो गई और लोगों के पास पानी था नहीं। मुझे अपने वालिद साहब की तरफ से जो तने सुनने को मिले वो अल्लाह ही जानता है कि मुसलमान को हर सफ़र में तुम्हारी वजह से ही तकलीफ़ और परेशानी का सामना करना पड़ता है। कुछ देर बाद अल्लाह ने तैमम की रुख़सत नाज़िल फरमा दी और लोगों ने तैमम करके नमाज़ पढ़ ली। ये रुख़सत देखकर वालिद साहब ने मुझसे कहा, बेटा वालला, मुझे मालूम ना था कि तो इतनी मुबारक है। अल्लाह ने तेरे रुकने की वजह से मुसलमानों के लिए कितनी आसानी और बरकत नाज़िल फरमा दी। मसनद अहमद। किताब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्की मरूयात। बाब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 25181। तर्जुमा। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा से मरूई है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब वुजूब गुस्ल की हालत में सोना या खाना चाहते तो नमाज जैसा वज़ू फरमा लेते थे। मसनद अहमद। किताब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्की मरूयात। बाब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 25182। तर्जुमा। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा से मरूई है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, सीधी बात कहा करो, लोगों को एक दूसरे के करीब किया करो और खुशखबरियाँ दिया करो। याद रखो, तुम सब से किसी शख्स को उसके आमाल जन्नत में नहीं ले जा सकेंगे, और जान रखो कि अल्लाह के नज़दीक सबसे ज़्यादा पसंदीदा अमल वो है जो दायमी हो, अगरचे थोड़ा हो। मसनद अहमद। किताब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्की मरूयात। बाब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 25183। तर्जुमा।
हज़रत आयशा सिद्दीक़ा से मरवी है कि हमने हज का तलबिया पढ़ा, जब सरफ़ के मकाम पर पहुँचे तो मेरे अय्याम शुरू हो गए। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ लाए तो मैं रो रही थी। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, आयशा क्यों रो रही हो? मैंने अर्ज़ किया कि मेरे अय्याम शुरू हो गए हैं, काश मैं हज ही ना करने आती। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सुभान अल्लाह, ये तो वो चीज़ है जो अल्लाह ने आदम अलैहिस्सलाम की सारी बेटियों पर लिख दी है। तुम सारे मुनासिक अदा करो, अलबत्ता बीत अल्लाह का तवाफ़ ना करना। जब हम मक्का मुकर्रमा में दाखिल हो गए तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स अपने एहराम को उम्रे का एहराम बनाना चाहे वो ऐसा कर सकता है, अलग ये कि इसके पास हदी का जानवर हो। और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 10 ज़िलहिज्जा को अपनी अज़वाज की तरफ से गाय ज़बा की थी। शब बतहा कौमी पाक हुई और अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, किया मेरी सहेलियां हज और उम्रा के साथ और मैं सिर्फ हज के साथ वापस जाऊंगी। चुनाचा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अब्दुर्रहमान बिन अबी बकर को हुक्म दिया और वो मुझे तनईम ले गए, जहां से मैं उम्रे का एहराम बांधा। मसनद अहमद किताब उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्की मरूयात। बाब उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 25184। तर्जुमा हज़रत आयशा सिद्दीक़ा से मरवी है कि हमने हज का तलबिया पढ़ा, जब सरफ़ के मकाम पर पहुँचे तो मेरे अय्याम शुरू हो गए। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ लाए तो मैं रो रही थी। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, आयशा क्यों रो रही हो? मैंने अर्ज़ किया कि मेरे अय्याम शुरू हो गए हैं, काश मैं हज ही ना करने आती। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सुभान अल्लाह, ये तो वो चीज़ है जो अल्लाह ने आदम अलैहिस्सलाम की सारी बेटियों पर लिख दी है। तुम सारे मुनासिक अदा करो, अलबत्ता बीत अल्लाह का तवाफ़ ना करना। जब हम मक्का मुकर्रमा में दाखिल हो गए तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स अपने एहराम को उम्रे का एहराम बनाना चाहे वो ऐसा कर सकता है, अलग ये कि इसके पास हदी का जानवर हो। और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 10 ज़िलहिज्जा को अपनी अज़वाज की तरफ से गाय ज़बा की थी। शब बतहा कौमी पाक हुई और अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, किया मेरी सहेलियां हज और उम्रा के साथ और मैं सिर्फ हज के साथ वापस जाऊंगी। चुनाचा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अब्दुर्रहमान बिन अबी बकर को हुक्म दिया और वो मुझे तनईम ले गए, जहां से मैं उम्रे का एहराम बांधा। मसनद अहमद किताब उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्की मरूयात। बाब उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 25185। तर्जुमा रू कहते हैं कि एक मर्तबा हज़रत आयशा सिद्दीक़ा ने उनसे फरमाया, लोग भी खौफज़दा हो गए और हमारे ख़याल के मुताबिक नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ज़ात अल-जनब की शिकायत थी, लेकिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम्हारा ख़याल ये है कि अल्लाह ने मुझ पर इस बीमारी को मुसल्लित किया है, हालांकि अल्लाह उसे मुझ पर कभी भी मुसल्लित नहीं करेगा। मसनद अहमद किताब उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्की मरूयात। बाब उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 25186। तर्जुमा हज़रत आयशा सिद्दीक़ा से मरवी है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया करते थे, जिस नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को रूह कब्ज़ा होने का वक्त आता था, उनकी रूह कब्ज़ा होने के बाद इन्हें उनका सवाब दिखाया जाता था, फिर वापस लौटा कर इन्हें इस बात का इख्तियार दिया जाता था कि इन्हें इस सवाब की तरफ लौटा कर मिला दिया जाए या दुनिया में भेज दिया जाए। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वक्त विसाल जो करीब आया तो मैंने उनके मुँह से आखिरी कलिमा जो सुना वो ये था, रफ़ीक़ आला के साथ जन्नत में। मुझे वो बात याद आ गई जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाई थी और मैं समझ गई कि अब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किसी सूरत हमें तरजीह ना देंगे। मसनद अहमद किताब उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्की मरूयात। बाब उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 25187। तर्जुमा हज़रत आयशा सिद्दीक़ा से मरवी है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम विसाल के दिन मस्जिद से वापस आकर मेरी गोद में लेट गए। उसी दौरान हज़रत सिद्दीक़ अकबर के घर का कोई फ़र्द हाथ में सब्ज़ मसूक लिए हुए आया। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसकी तरफ इस तरह देखा कि मैं समझ गई नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मसूक करना चाहते हैं। मैंने अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, किया आप चाहते हैं कि मैं ये मसूक आपको दूँ? नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हूँ। मैंने इसे लेकर चबाकर नरम किया और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पेश की। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस तरह उम्दगी से मसूक की जिस तरह मैं इन्हें पहले करते हुए देखती थी। फिर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसे रख दिया। मैंने महसूस किया कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिस्म भारी हो रहा है।
می نے ان کے چہرے پر نظر ڈالی تو ان کی نگاہیں اوپر اٹھی ہوئی تھیں اور وہ کہہ رہے تھے، جنت میں رفیق اعلیٰ کے ساتھ۔ می نے کہا، آپ کو اختیار دیا گیا، اس ذات کی قسم جس نے آپ کو حق کے ساتھ بھیجا، آپ نے اسے اختیار کر لی اور اسی دن نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا وصال ہو گیا۔ مسند احمد، کتاب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رض کی مرویات۔ باب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رض کی مرویات۔ حدیث نمبر 25188۔ ترجمہ: حضرت عائشہ صدیقہ سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا وصال میری گردن اور سینہ کے درمیان اور میری باری کے دن میں ہوا تھا۔ اس میں نے کسی پر کوئی ظلم نہیں کیا تھا، لیکن یہ میری بے وقوفی اور نوعمری تھی کہ میری گود میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا وصال ہوا اور پھر میں نے ان کا سر اٹھا کر تکیہ پر رکھ دیا اور خود عورتوں کے ساتھ مل کر رونے اور اپنے چہرے پر ہاتھ مارنے لگی۔ مسند احمد، کتاب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رض کی مرویات۔ باب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رض کی مرویات۔ حدیث نمبر 25189۔ ترجمہ: حضرت عائشہ صدیقہ سے مروی ہے کہ ہم عورتوں کو کچھ معلوم نہیں تھا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تدفین کسی جگہ عمل میں آئے گی، یہاں تک کہ ہم نے منگل کی رات شروع ہونے کے بعد رات کے آخری خاں میں لوگوں کے گزرنے کی آوازیں سنیں۔ مسند احمد، کتاب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رض کی مرویات۔ باب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رض کی مرویات۔ حدیث نمبر 25190۔ ترجمہ: حضرت عائشہ صدیقہ سے مروی ہے کہ جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم مرض الوفات میں مبتلا ہوئے تو بار بار اپنے روح انور پر چادر ڈال لیتے تھے۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو گھبراہٹ ہوتی تو ہم وہ چادر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے سے ہٹا دیتے تھے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے تھے کہ یہود و نصاری پر اللہ کی لعنت ہو، انہوں نے اپنے انبیاء علیہم السلام کی قبروں کو سجدہ گاہ بنا لیا۔ حضرت عائشہ صدیقہ فرماتی ہیں کہ دراصل نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان کے اس عمل سے لوگوں کو تنبیہ فرما رہے تھے تاکہ وہ اس میں مبتلا نہ ہو جائیں۔ مسند احمد، کتاب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رض کی مرویات۔ باب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رض کی مرویات۔ حدیث نمبر 25191۔ ترجمہ: ربا کہتے ہیں کہ میں نے معمر سے پوچھا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا وصال بیٹھنے کی حالت میں ہوا تھا؟ انہوں نے فرمایا ہوں۔ مسند احمد، کتاب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رض کی مرویات۔ باب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رض کی مرویات۔ حدیث نمبر 25192۔ ترجمہ: حضرت عائشہ صدیقہ سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی آخری وصیت یہ تھی کہ جزیرہ عرب میں دو دن کو نہ رہنے دیا جائے، صرف ایک دین ہو اور وہ اسلام ہو۔ مسند احمد، کتاب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رض کی مرویات۔ باب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رض کی مرویات۔ حدیث نمبر 25193۔ ترجمہ: حضرت عبداللہ بن عباس اور حضرت عائشہ صدیقہ سے مروی ہے کہ جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم مرض الوفات میں مبتلا ہوئے تو بار بار اپنے روح انور پر چادر ڈال لیتے تھے۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو گھبراہٹ ہوتی تو ہم وہ چادر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے سے ہٹا دیتے تھے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے تھے کہ یہود و انصاری پر اللہ کی لعنت ہو، انہوں نے اپنے انبیاء علیہم السلام کی قبروں کو سجدہ گاہ بنا لیا۔ حضرت عائشہ صدیقہ فرماتی ہیں کہ دراصل نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان کے اس عمل سے لوگوں کو تنبیہ فرما رہے تھے تاکہ وہ اس میں مبتلا نہ ہو جائیں۔ مسند احمد، کتاب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رض کی مرویات۔ باب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رض کی مرویات۔ حدیث نمبر 25194۔ ترجمہ: حضرت عائشہ صدیقہ سے مروی ہے کہ ایک مرتبہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے غزوہ ذات کے موقع پر لوگوں کو نماز خوف پڑھائی اور وہ اس طرح کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے لوگوں کو دو حصوں میں تقسیم کر دی۔ ایک گروہ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے صف بندی کی اور دوسرا گروہ دشمن کے سامنے جا کر کھڑا ہو گیا۔ پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تکبیر کہی اور جو لوگ پیچھے کھڑے تھے انہوں نے بھی تکبیر کہی۔ پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے رکوع کیا تو انہوں نے بھی رکوع کیا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سجدہ کیا تو انہوں نے بھی سجدہ کیا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سر اٹھایا تو انہوں نے بھی سر اٹھایا۔
پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کچھ دیر رکے رہے اور مقتدیوں نے دوسرا سجدہ خود ہی کر لی اور کھڑے ہو کر ریڑھیوں کے بل الٹے چلتے ہوئے پہلے گروہ کی جگہ جا کر کھڑے ہو گئے اور اس گروہ نے آ کر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے صف بنا لی، تکبیر کہی اور خود ہی رکوع کیا۔ پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دوسرا سجدہ کہا تو انہوں نے بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ سجدہ کیا۔ پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم تو دوسری رکعت کے لیے کھڑے ہو گئے اور انہوں نے دوسرا سجدہ خود ہی کیا۔ اس کے بعد دونوں گروہ اکٹھے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے صف بستہ ہو گئے اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں ساتھ لے کر رکوع کیا۔ پھر سب نے اکٹھا سجدہ کیا اور اکٹھے سر اٹھایا اور ان میں سے ہر رکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تیزی کے ساتھ ادا کیا اور حتیٰ علامکان اسے مختصر کرنے میں کوئی کمی نہیں کی۔ پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سلام پھیرا تو لوگوں نے بھی سلام پھیر دیا اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کھڑے ہو گئے۔ اس طرح تمام لوگ مکمل نماز میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ شریک ہو گئے۔ مسند احمد کتاب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رض کی مرویات باب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رض کی مرویات حدیث نمبر 25195 ترجمہ حضرت عائشہ صدیقہ سے مروی ہے کہ میں جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سر مبارک پر تیل لگاتی تھی تو مانگ سر کے اوپر سے نکالتی تھی اور پیشانی کو چھوڑ دیتی تھی۔ مسند احمد کتاب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رض کی مرویات باب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رض کی مرویات حدیث نمبر 25196 ترجمہ حضرت عائشہ صدیقہ سے مروی ہے کہ میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ فرماتے ہوئے سنا ہے کہ جو شخص کوئی نماز پڑھے اور اس میں سورۃ فاتحہ بھی نہ پڑھے تو وہ ناقص ہوتی ہے۔ مسند احمد کتاب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رض کی مرویات باب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رض کی مرویات حدیث نمبر 25197 ترجمہ حضرت عائشہ صدیقہ سے مروی ہے کہ بعض اوقات نبی صلی اللہ علیہ وسلم رات کو نماز پڑھتے تو میں ان کے اور قبلہ کے درمیان جنازے کی طرح لٹی ہوتی تھی۔ ابو امامہ جو اس مجلس میں عمر بن عبد العزیز راہ کے پاس بیٹھے ہوئے تھے کہنے لگے اے ابو عبداللہ، شاید انہوں نے یہ فرمایا تھا کہ میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پہلو میں ہوتی تھی۔ روح نے کہا کہ میں آپ کو یقینی بات بتا رہا ہوں اور آپ شک کی بنا پر اسے رد کر رہے ہیں۔ انہوں نے یہی فرمایا تھا کہ میں ان کے سامنے جنازے کی طرح لٹی ہوتی تھی۔ مسند احمد کتاب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رض کی مرویات باب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رض کی مرویات حدیث نمبر 25198 ترجمہ حضرت عائشہ صدیقہ سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم رات کو 13 رکعتیں پڑھتے تھے، ان میں سے 6 رکعتیں 2 کر کے ہوتی تھیں اور 5 جوڑے پر وتر بناتے تھے اور اسی پر بیٹھ کر سلام پھیراتے تھے۔ مسند احمد کتاب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رض کی مرویات باب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رض کی مرویات حدیث نمبر 25199 ترجمہ حضرت عائشہ صدیقہ سے مروی ہے کہ ایک مرتبہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ام حسان کے سائے میں تشریف فرما تھے کہ ایک آدمی بارگاہ نبوت میں آیا اور کہنے لگا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں جل گیا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا کیا ہوا؟ اس نے بتایا کہ میں رمضان کے مہینے میں روزے کی حالت میں اپنی بیوی سے قربت کر بیٹھا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بیٹھ جاؤ۔ وہ ایک کونے میں جا کر بیٹھ گیا۔ اسی ثنا میں ایک آدمی گدھے پر سوار ہو کر آیا، اس کے پاس کھجوروں کا ایک ٹکڑا تھا۔ وہ کہنے لگا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ میرا صدقہ ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وہ جل جانے والا کہم ہے۔ وہ کھڑا ہو کر کہنے لگا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں یہاں موجود ہوں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ لے لو اور اسے صدقہ کر دو۔ اس نے کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میرے علاوہ اور کس پر صدقہ ہو سکتا ہے؟ اس ذات کی قسم جس نے آپ کو حق کے ساتھ بھیجا ہے، میں اپنے اور اپنے اہل خانہ کے لیے کچھ نہیں پاتا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا پھر تم ہی یہ لے جاؤ، چنانچہ اس نے وہ لے لیا۔ مسند احمد کتاب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رض کی مرویات باب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رض کی مرویات حدیث نمبر 25200 ترجمہ محمد بن ابی عبید کہتے ہیں کہ میں نے عدی بن عدی کندی کے ساتھ حج کیا تو انہوں نے مجھے خانہ کعبہ کے کلید بردار شیبہ بن عثمان کی صاحبزادی صفی کے پاس کچھ چیزیں پوچھنے کے لیے بھیجا جو انہوں نے حضرت عائشہ صدیقہ سے سنی ہوئی تھیں۔
تو صفی نے مجھے جو حدیثیں سنائیں ان میں ایک حدیث یہ بھی تھی کہ انہوں نے حضرت عائشہ صدیقہ کا یہ ارشاد بیان کرتے ہوئے سنا ہے زبردستی مجبور کرنے پر دی جانے والی طلاق یا آزادی واقع نہیں ہوتی۔